नाज़रीन, अब हमें ज्वाइन किया है वाइस चांसलर किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी प्रोफेसर खालिद मसूद गोंदल साहब ने। सर अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कामरान साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सर ये बताइए कि किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी जो है वो कोविड-19 के हवाले से सर क्या काम कर रही है? किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी जो काम इस वक्त कर रही है वो मुख्तलिफ उसके मैं सेक्शन में डिस्कस करूंगा। सबसे पहले तो ये कि बाकी यूनिवर्सिटी की तरह टेली मेडिसिन डिपार्टमेंट हमने इस्टेब्लिश किया है और उसमें टेली आउटडोर भी साथ हम रन कर रहे हैं, जिसमें हमारी स्पेशलिटी मेडिसिन, सर्जरी, पीडियाट्रिक, ऑर्थोपेडिक, ईएनटी, कार्डियोलॉजी, गायनी के साथ कोरोना हेल्प डेस्क 24/7 है, जिसमें हमारे स्पेशलिस्ट डॉक्टर सुबह 8 से 8 बजे और कोरोना में 24/7 स्काइप पे, व्हाट्सएप पे और गवर्नर साहब की लैंड नंबर पे अवेलेबल हैं। एक कामरान साहब मुझे ये फील हुआ था कि लोग स्ट्रेस और टेंशन में आ रहे हैं, सो वी हैव एडेड एन अदर डिपार्टमेंट दैट इज द डिपार्टमेंट ऑफ साइकेट्री। सो टेली मेडिसिन जो है वो जो आउटडोर का रश है उसके अल्टरनेटिव है और लोग घरों में बैठे हुए लॉकडाउन की कैफियत में इस्तेफादा हासिल कर रहे हैं। सेकंड जो किंग एडवर्ड से अटैच अस्पताल हैं उसमें मेयो और इसके अलावा 6 और अस्पताल हैं। मेयो हमारा मेन हॉस्पिटल है, इसमें तकरीबन 641 के करीब पेशेंट ने रिपोर्ट किया और इसमें माशाल्लाह जो पॉजिटिव पेशेंट ठीक होके गए वो 144 के करीब और जो नेगेटिव से डिस्चार्ज हुए 184 के करीब, 144 और 184 ये डिस्चार्ज हुए। इस वक्त हमारे पास पेशेंट हैं 211 जिनको हम लुक आफ्टर कर रहे हैं। इसके साथ 1000 बेड का जो एक्सपो सेंटर है वो भी न्यू के कंसल्टेंट डॉक्टर, हमारे नर्सेज, पैरामेडिक्स देख रहे हैं। इसके अलावा कोट खालिद सईद, मियां मुंशी, गवर्नमेंट नवाज शरीफ हॉस्पिटल, जकी गेट और हमारे जो लेडी प्रेगनेंट लेडी एक्शन है वहाँ भी हमारे हाई डिपेंडेंसी यूनिट और आइसोलेशन यूनिट है और कोरोना की पूरी तैयारी है। तीसरी चीज जो हम कर रहे हैं वो चूंकि ये यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी में ऑनलाइन लेक्चर हमारे चल रहे हैं, गूगल क्लासरूम है, जूम को यूज कर रहे हैं, यूट्यूब है। आज ही एकेडमिक काउंसिल में बात हुई कि हमें स्टूडेंट्स की असेसमेंट का भी देखना है। तो ये सारी चीजें हमारी इस यूनिवर्सिटी में बैक वक्त चल रही हैं और फैकल्टी इसमें बिजी है। अच्छा सर, इस हवाले से जरूर बताइएगा कि आप जो है वो ट्रेंड्स किस तरह देख रहे हैं, जो आदादो शुमार हैं। यकीनी तौर पे सर मैं ये समझता हूं कि वो हमारे पास कतई नहीं है, और क्योंकि आदादो शुमार जो हैं वो हकीकतन टेस्टिंग की क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों पर बहुत ज्यादा उनका इन्हिसार होता है। लेकिन सर आपने इस वक्त क्या आपने देखा है कि इस वक्त जो है वो हमारा ट्रेंड किस तरफ जा रहा है या कितनी तेजी से ऊपर जा रहा है? कामरान साहब, इस वक्त जो मैं अभी टीवी पे फ्लैश हुई है उसमें 11,940 के करीब जो केसेस हैं। नेचुरली अभी तक तो लाइन थोड़ी सी ऊपर ही जा रही है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर हम दुनिया को कंपेयर करें, हमारे सामने चीन है, अमेरिका है, इटली है, फ्रांस है, ईरान है। अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान में जो है वो उस अंदाज में हमें परेशानी का सामना नहीं करना पड़ा। और इसमें मैं ये समझता हूँ कामरान साहब कि जब एक केस भी नहीं था पंजाब में तो 2 महीने पहले मीटिंग हुई, पहला ट्रेनिंग कोर्स किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी में हुआ, दोनों सेक्रेटरी हेल्थ आए, हेल्थ मिनिस्टर मौजूद थी। तो हमारी इफेक्टिव तैयारी शुरू से पहले से हो चुकी थी, ट्रेनिंग कोर्सेज, प्रिवेंशन। और सेकेंड हॉस्पिटल में हाई डिपेंडेंसी यूनिट, आइसोलेशन, क्वारंटाइन सेंटर, काला शकाकू और एक्सपो सेंटर, वेंटिलेटर्स की अवेलेबिलिटी, इसकी तैयारी भी हो चुकी थी। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारे जिस अंदाज में ये केसेस और कर्व चल रही है, गवर्नमेंट उसी अंदाज में तैयार थी, तैयार है और हमारा मेडिकल प्रोफेशन मोटिवेटेड है, पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन फुली इन्वॉल्व है और रमजान मुबारक का महीना शुरू हो चुका है। तो अल्लाह की तरफ भी हम मुतवज्जे होंगे और अल्लाह से दुआ भी करेंगे, अपने अमाल बेहतर करेंगे और मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह इन तमाम एफर्ट के साथ, अल्लाह की मदद के साथ हमारी कर्व जो है वो जल्दी स्ट्रेट हो जाएगी इंशाल्लाह। अच्छा सर, जैसे मैंने आपसे शुरू में सवाल किया सर, और आप पहले भी मेरे प्रोग्राम्स में आए हुए हैं और ये मैं जानता हूं कि ये सवाल आपसे बहुत करीब भी है। सर आप खुद मेडिकल एजुकेशनिस्ट हैं और आपने हमेशा जो है करिकुलम रिफॉर्म्स की बात की है और मेडिकल एजुकेशन में जो है वो हकीकतन रिफॉर्म्स की ज़रूरत भी है।
تو سر یہ مجھے بتائیے کہ یہ جو کووڈ-19 آیا ہے سر، یقینی طور پہ یہ پوری دنیا کے لیے ایک ویک اپ کال بھی تھی، کیونکہ پوری دنیا کا کہیں کا جو جدید ترین ہیلتھ کیئر سسٹم ہے وہ بھی اس کا سامنا کرنے کے لیے کلی طور پر تیار نہیں تھا۔ تو سر اس سلسلے میں ضرور بتائیے کہ جہاں پہ ہم پاکستان میں ظاہر سی بات ہے ہمارے محدود وسائل ہیں، اس تناسب سے ہمارے پاس جو ہے کیپیسٹی بھی نہیں ہے، تو سر ایز وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی اور ایز میڈیکل ایجوکیشنسٹ آپ کا ایک طویل تجربہ جو ہے موجود ہے، تو سر آپ کیا دیکھتے ہیں کہ کریکولم میں اب ہمیں جو ہے کیا ریفارمز کی ضرورت ہوگی؟ دیکھیں کامران صاحب، جب بھی کوئی چیلنجز آتے ہیں نا، وہ چیلنجز اپرچونٹی بھی کریٹ کرتے ہیں، تو ہمیں اس چیلنج کو اپرچونٹی کی طرف بھی دیکھنا چاہیے۔ اس میں اب دو ہمارے پاس ہیں، انڈر گریجویٹ ہے اور پوسٹ گریجویٹ ہیں۔ ایبسولوٹلی جو انڈر گریجویٹ میں ہے، اس میں میڈیسن سائڈ پہ پریونٹیو آسپیکٹ اور انفیکشس ڈیزیز کا جو چیپٹرز ہیں ان کی ایڈیشن کی ضرورت ہے، لیکن اس سے زیادہ میں بات یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کے پاکستان میں اس وقت 74 پوسٹ گریجویٹ پروگرام ہیں، کالج آف فزیشین سرجن کے ہیں، یونیورسٹیز کے ہیں، لیکن یہ جو کرونا چیلنج ہے، اس سے پہلے ڈینگی چیلنج ہے، یہ ہمیں بتا رہا ہے کہ انفیکشس ڈیزیزز اور اسی طرح انٹینسوسٹ اور ایمرجنسی میڈیسن، یہ وہ اسپیشلٹیز ہیں جن کی طرف ہم نے توجہ نہیں دی۔ ہم میڈیسن کی طرف رہے، سرجری کی طرف رہے، گائنی، پیڈیاٹرک، آپتھالمولوجی ان اسپیشلٹی کی طرف، تو دس از دا ٹائم کہ ہمیں انفیکشس ڈیزیز، انٹینسو کیئر یونٹس اور ایمرجنسی میڈیسن کے ڈپارٹمنٹ کو ڈیولپ کرنا ہے، اس میں ٹریننگ سسٹم لے کے آنا ہے، ان میں ٹرینر کو ہم نے اٹیک کرنا ہے۔ اور میں بتاؤں کہ انہی حالات میں جو کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی نے اور کام کر رہی ہے، پہلے آپ نے کچھ کام میں نے مینشن بھی کیے، جو امپورٹنٹ ہے وہ ہے ٹریننگ۔ اس وقت کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے ماسٹر ٹرینر جس میں مینشن کروں گا، پروفیسر ثاقب ہیں، سومیا اقتدار ہیں، سلمان ایاز ہیں، آصف ہیں، یہ ٹریننگ کروا رہے ہیں پلمونالوجی میں، انٹینسو کیئر میں، ملتان میں، کبھی کبھی گجرات میں، کبھی لاہور میں۔ اور ایک ہفتہ پہلے پروفیسر ارشد تقی جو ہماری پاکستان میڈیکل کمیشن کے پریزیڈنٹ بھی رہے ہیں، انہوں نے ہمارے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے جو میڈیسن اور لائٹ اسپیشلٹی کے ڈاکٹر ہیں، ان کی پریپریشن کروائی ایز دی انٹینسو کیئر ایکسپرٹ، کہ خدا نہ خواستہ اگر یہ مریض وینٹیلیٹر پہ جاتے ہیں تو ہمارے پاس سسٹمیں نہیں ہیں، ہمارے پاس بالکل صحیح ہے، بالکل آپ نے درست نشاندہی کی۔ تو ہم اپنے انٹینسو کیئر ڈاکٹرز کو ہم تیار کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ فیوچر میں آپ دیکھیں گے کنگ ایڈورڈ میں ہم انفیکشس ڈیزیز انٹینسو کیئر کی فیلوشپ اور اس میں پوسٹ گریجویٹ MD/MS پروگرام سٹارٹ کروانے جا رہے ہیں۔ ایمرجنسی میڈیسن میں کنگ ایڈورڈ از دا فرسٹ پبلک سیکٹر انسٹیٹیوشن پنجاب جہاں ہمارا پوسٹ گریجویٹ پروگرام ہے، اس کو ہم فردر اسٹرینتھن کریں گے، اور یہ چیلنج اپرچونٹی کریٹ کرنے کا ذریعہ بنے گا، اور آپ دیکھیں گے کس طریقے سے ہم انٹرنیشنل کمیونٹی کو کمپیٹ کریں گے۔ بہت شکریہ سر، بہت آپ نے جو ہے تفصیلاً جو ہے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں کیا کام ہو رہا ہے اس کے متعلق بتایا، اور بالکل درست نشاندہی آپ نے کی کہ اب وقت آ گیا ہے کہ جو پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کاؤنسل ہے اور تمام پاکستان کی جو طبی جامعات ہیں وہ ایک بار پھر بیٹھیں۔ اس میں ہمارا بہت جو گراں قدر خدمات سر انجام دے رہے ہیں کالج آف فزیشین اینڈ سرجنز، یہ تمام جو ادارے ہیں ایک پیج پر بیٹھیں اور ایک دفعہ پھر جو ہے کریکولم نہ صرف پوسٹ گریجویشن کا بلکہ جو انڈر گریجویٹ کا ہے اس کو ایک طرف اثر نوز جائزہ لیں، اس کی ریفارمز کی طرف دیکھیں اور ایک کنٹینیوٹی، ایک کنٹینیوم بن سکے۔ بہت شکریہ سر، آپ نے اپنی مصروفیت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا، تھینک یو۔